अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार तलस्मात क़दीमी की तरफ से आज एक बार फिर आप दोस्तों के खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो हज़रत जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। प्यारे दोस्तों, बहनों और भाइयों, कोशिश कीजिएगा कि रात के वजीफ़े में ज़रूर शामिल हो जाया करेगा। और इसी तरह वजीफ़े के जो मैं वीडियोस शेयर करता रहता हूँ आप लोगों के लिए, आप लोगों ने कोशिश करनी है कि तमाम के तमाम वीडियोस देखनी है और उन वीडियो से इस्तिफ़ादा हासिल करनी है। अक्सर दोस्त बहन भाई ये कोशिश करते रहते हैं कि शॉर्टकट में अपना काम चलाते हैं। ऐसा तो एक दो बार मुमकिन हो जाएगा, लेकिन तीसरी बार ऐसा मुमकिन नहीं, क्योंकि वजीफ़े का जो एनर्जी होता है, वजीफ़े का जो ताकत होता है, वो आपके साथ हमेशा रहता है। तावीज़ का एनर्जी, तावीज़ का पावर हमेशा आपके साथ नहीं रहता। पावर के एतबार से वजीफ़े में बहुत ज़्यादा ताकत होती है, वजीफ़े में हद से ज़्यादा ताकत होती है। वो पावर, वो एनर्जी आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हो, किसी पर भी इस्तेमाल कर सकते हो, किसी जगह में भी इस्तेमाल कर सकते हो, जहां आपकी मर्ज़ी हो। लेकिन तावीज़ का जो एनर्जी, ताकत होता है, उसको आप हर जगह में इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो इसीलिए कोशिश कीजिएगा कि वजीफ़े का जो वीडियोस मैं शेयर करता रहता हूँ, अक्सर लोग उसे इग्नोर करते हैं। हालांकि जो वीडियो मैं शेयर करता हूँ और जो तरीक़ेकार आप लोगों को बताता हूँ, वो बहुत ही मुनफरिद और ज़बरदस्त होता है। प्यारे दोस्तों, टाइम की कमी की वजह से और जगह न होने की वजह से मैं ऑनलाइन नहीं आ सकता, ना ही ऑनलाइन वीडियो बना सकता हूँ। कोशिश करूँगा इंशाल्लाह कि जल्द से जल्द आप लोगों के लिए ऑनलाइन आकर आप लोगों के साथ मसले और मसाइल शेयर कर सकूँ। दोस्तों, आयत कुर्सी कुरान पाक का वो अजीम आयत है जिससे दुनिया के आधे से ज़्यादा लोग अब भी वाकिफ़ नहीं कि अल्लाह ताला ने इसमें क्या क्या राज रखे हैं, क्या क्या हिकमतें रखे हैं। आयत कुर्सी कुरान पाक का वो आयत है जिससे बड़े बड़े देव, बड़े बड़े जिन्नात, बड़े बड़े मोकिलीन लरजते रहते हैं। प्यारे दोस्तों, आयत कुर्सी कुरान पाक का वो आयत है जिसके सामने दुनिया का सबसे बड़ा जिन, दुनिया का सबसे बड़ा देव आज तक बेबस है। अक्सर दोस्त बहन भाई जिन पर बंदिशें लग जाती हैं, जिन पर खाला जादू हो जाता है, जिन पर जिन्नात मुसलत हो जाते हैं, वो आमिलीन के पास जाते हैं। पैसा भी बर्बाद हो जाता है, वक्त भी बर्बाद हो जाता है, लेकिन मसला हल होने का नाम नहीं लेता। अगर वो दोस्त, वो बहन भाई आयत कुर्सी को अपना मामूल बना दे और आयत कुर्सी को अपना उड़ना बिछोना बना दे, तो मैं गारंटी से कहता हूं कि दुनिया का सबसे बड़ा जादूगर, दुनिया का सबसे बड़ा जिन, सबसे बड़ा मुकिल, सबसे बड़ा वो खबीज़ जादूगर जो 24 घंटे आपके पीछे लगे रहते हों, वो आपका एक बाल भी बहका नहीं कर सकेगा। क्योंकि आयत कुर्सी वो तलवार है जिसके सामने दुनिया के सबसे बड़े जादूगर, दुनिया के सबसे बड़े जिन्नात बेबस है। प्यारे दोस्तों, आयत कुर्सी जिन्नात और जादू को ऐसे जला के रख देता है जैसा एक माचिस की तीली को आग जला के रख देता है। अक्सर दोस्त बहन भाई जो मैंने देखे हैं, जो मैंने नोट किए हैं, वो अमलियात में आयत कुर्सी चारकुल पढ़ते रहते हैं, कुछ दिनों के लिए पढ़ लेते हैं, जब मसला थोड़ा जैसा ठंडा हो तो वापस छोड़ देते हैं। अमलियात में याद रखिएगा कि वो अमल है जिससे आपको फ़ायदा पहुँचे, कम अज़ कम आपने उसको 4 महीने जारी रखना है, ताकि जो भी आप लोगों के मसले और मसाइल हो, वो हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाए। प्यारे दोस्तों, आज का मेरा ये वसीयत है और मेरा नसीहत है कि हर वो दोस्त, हर वो बहन भाई जिस पर काला जादू हुआ हो, जिस पर बंदिशें हुआ हो, जिस पे नज़र बद लगी हो, जिस पे जिन्नात मुसल्लत किए गए हों या जिन्नात मुसल्लत हुए हों, वो दोस्त, और या जिस पर काला जादू न हुआ हो, वो शख्स, बल्कि तमाम के तमाम जितने मेरे सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स हैं, मैं सबको ये कहता हूँ कि आयत कुर्सी को अपने 24 घंटे की ज़िंदगी में अपना मामूल बना दे। आयत कुर्सी को सिर्फ आधा घंटा दे दे, आधा घंटा नहीं दे सकते तो 20 मिनट दे दे, 20 मिनट नहीं दे सकते तो 15 मिनट तो ज़रूर दे दे। अपने 24 घंटे की ज़िंदगी में 1 घंटा मुख्तस करिएगा आयत कुर्सी के लिए।
خصوصاً جب آپ رات کو سونے کے لیے بستر پر جاتے ہو، اس وقت باوضو ہو کر، پاک صاف ہو کر آپ نے آیت کرسی پڑھنی ہے۔ کم از کم آپ نے 62 مرتبہ اپنا معمول بنا دینا ہے۔ آیت کرسی سخت سے سخت جنوں کو جلا کر کے رکھ دیتا ہے۔ آیت کرسی سخت سے سخت جنات کو دفع کر کے رکھ دیتا ہے۔ وہ جنات جو سبیان ہو، وہ جنات جو نظر بد میں آئے ہوں، وہ جنات جو آپ پر بار بار جادو کرتے ہوں، وہ عامل جنات جو آپ پر سخت قسم کا جادو کرتے ہوں، نظر بد لگاتے ہوں، آپ کے گھر پر، آپ کے بچوں پر، آپ کے مال و اولاد پر نظر بد لگاتے ہوں، کالا جادو کرتے ہوں، بندشیں لگاتے ہوں، یاد رکھیے گا کہ 100 میں سے 80% جنات کالا جادو بھی کرتے ہیں، بندشیں بھی لگاتے ہیں اور نظر بد بھی کرتے ہیں، کیونکہ قرآن پاک میں یاسین شریف کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے ان کو عدو مبین کے نام سے پکارا ہے، وہ چاہے جنات ہو یا شیاطین ہو۔ اور یاد رکھیے گا کہ جنات اور شیاطین سے کبھی بھی اور کسی صورت میں رحم کی توقع بالکل مت کیجیے گا۔ پیارے دوستوں، جنات کو جلانے کے لیے، جنات کو ختم کرنے کے لیے، جنات کو دفع کرنے کے لیے، جنات کی نحوستیں ختم کرنے کے لیے، کالا جادو ختم کرنے کے لیے، بندشوں کو ختم کرنے کے لیے آپ کے لیے سب سے بہترین ہتھیار آیت کرسی ہے۔ آیت کرسی کو اپنا معمول بنائیے گا، گھر میں بھی اپنے بہن بھائیوں کو اس کی تلقین کیجیے گا۔ دوسری بات جو میں ضروری آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں وہ یہ ہے کہ خصوصاً کالا جادو اور جنات سے دور رہیے گا، نہ خود کالا جادو کیجیے گا، نہ کسی دوسرے شخص پر کروائیے گا، کیونکہ کالا جادو کرنا یہ ایک آزمائش ہے۔ اس آزمائش سے آپ کبھی بھی نہیں بچ سکتے۔ آج اگر آپ کسی دوسرے شخص کا گھر خراب کرو گے تو یہی کالا جادو ایک دن آپ کی طرف ضرور پلٹے گا اور آپ کا بھی ویسا ہی کھانا خراب کر دے گا جس طرح آپ نے دوسرے شخص کا کیا تھا۔ تو پیارے دوستوں، کوشش کیجیے گا کہ خود بھی کالا جادو بندشوں سے دور رہیے گا اور دوسرے شخص کو بھی اس دندے سے دور رہنے کی تلقین کیجیے گا، کیونکہ کالا جادو کرنے کا ایک دفعہ اگر کسی شخص کو چسکا لگ جائے تو عمر بھر پھر وہ اپنے آپ کو اس دلدل سے نہیں نکال سکے گا۔ کالا جادو میں جو جنات، جو شیاطین مسلط کیے جاتے ہیں، وہ ایک دفعہ جب آپ کو اس لپیٹ میں لے لیتا ہے تو آپ اس سے اپنے آپ کو بچا نہیں پاؤ گے۔ پیارے دوستوں، اس عمل کا طریقہ یہ ہے کہ ہر رات آپ نے 42 مرتبہ آیت کرسی پڑھنی ہے، پاک و صاف ہو کر۔ اس کے بعد اپنے ہاتھوں کے ہتھیلیوں پہ پھونک مار کے پورے جسم پہ مل دینی ہے، اور ملنے کے بعد آپ نے 3 مرتبہ ہاتھ کے ہتھیلیوں کے زور سے زمین پہ مار دینی ہے، اور یہ دہرانا ہے بار بار یہ الفاظ 12 مرتبہ کہ مجھ پہ جتنے کالا جادو، نظر بد اور جنات ہوئے میں سب کو جلا کے خاک کر کے رکھ دوں گا۔ پیارے دوستوں، یہ عمل اتنا طاقتور عمل ہے، جتنے سخت سے سخت جنات ہو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ پیارے دوستوں، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آ گیا ہو تو اسے ضرور لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، ساتھ میں سبسکرائب کیجیے گا۔ کامنٹ باکس میں کامنٹ کیجیے گا کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو کیسا لگا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اس ویڈیو کی، اس آیت کی اجازت عام ہے، جس دوست بہن بھائی نے کرنا ہو وہ دل کھول کر سکتا ہے، اور ساتھ میں اس کا تعویذ اور پلنے پلانے کے لیے بھی لکھ سکتا ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ آن لائن کام کروانے کے لیے رات کو 11 بجے، 10 سے 11 بجے کسی دوست بہن بھائی نے اگر رابطہ کرنا ہو تو وہ کر سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر و مددگار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، شریر جنات، بدبخت جادوگر اور بدبخت حاسدین کے نظر بد سے۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔